रसूल हाशमी कोई नबी नहीं काबिल सदर कराम उलमाए कराम आशिकाने मुस्तफ़ा गुलामाने मुस्तफ़ा गिरामी कदर हज़रात वक्त नहीं है ये तमहीद बांधे गिरामी कदर हज़रात बादशाह आते हैं मर जाते हैं सल्तनतें खत्म हो जाती हैं हुकूमतें खत्म हो जाती हैं दुनिया से मिट जाती हैं लेकिन आज भी देख ले खत्म नबूवत पे ये सबसे बड़ी दलील है ज़मीनी मेरे नबी की है आसमां भी मेरे नबी का है मशरिक़ भी मेरे नबी का है जुनूब भी मेरे नबी का है शुमाल भी मेरे नबी का है कलमा मेरे नबी का दीन मेरे नबी का कुरान मेरे नबी का किताब मेरे नबी की ये बात तबय्यन सबूत है कि खत्म नबूवत का ताज लेके मेरे नबी आए हैं नबूवत भी आज मेरे नबी की रिसालत भी आज मेरे अदालत भी मेरे नबी की चर्चा रहेगा यही उनका चर्चा रहेगा बड़े पाप हो जाए मिट जाने वाले गिरामी कदर हज़रात मदीने के ताजदार की नबूवत कल भी थी आज भी है और हम ये बताना चाहते हैं हुक्मरानों को अगर हमारे अकाबरीन के साथ ताकत का इस्तेमाल किया गया तो फिर घर घर से इंशाअल्लाह गाजी मुमताज के मानने वाले निकलेंगे मदीने के ताजदार का गुलाम निकलेगा इससे पहले कि ये हालात हो जाए अकाबरीन के मुतालबात को मान लिया जाए और खत्म नबूवत का तसव्वुर भी नहीं करना कि इस पे हम हमला करेंगे अभी आका के गुलाम जिंदा है जो जिंदा है मिलके के लिए अभी आका के गुलाम इसलिए गिरामी कदर हज़रात आज भी मेरे नबी की नबूवत है आज भी मेरे नबी की रिसालत है इसलिए ये वाज़े सबूत है कि कमली वाले की नबूवत क़यामत तक रहेगी हुजूर की रिसालत क़यामत तक रहेगी जो मिट जाए हुकूमतें उनकी बदलती है मेरे नबी कल भी जिंदा है मेरे नबी आज भी जिंदा है इसलिए गिरामी कदर हज़रात लोग कहते हैं खत्म नबूवत का मसला बड़ा मामूली है खत्म नबूवत का मसला मामूली नहीं है ये बुनियादी मसला है ये हमारी जान है ये हमारा ईमान है जिसका ये अकीदा है कि ये हमारी जान है हमारा हमारी जान है कि हमारा
शहरी जिंदगी के अंदर एक आदमी आता है, कहता है आका मेरे पास कबीला बड़ा है, मेरे पास सरदार बड़े हैं, मेरे पास माल बड़ा है, मेरे पास दौलत बड़ी है, आका आधी नबूवत आप ले ले, आधी मुझे दे दे। कमली वाले ने धुतकार दिया, फरमाया मुझे रब ने नबी बना के भेजा है और खातमुन नबीयीन का ताज अता फरमा के भेजा है। आपने धुतकार दिया। खत्म नबूवत का मसला मामूली नहीं है, खत्म नबूवत का मसला सबसे बड़ा मसला है। और अगर खत्म नबूवत का मसला मामूली होता तो सैयदना सिद्दीक़ अकबर के दौरे खिलाफत के अंदर 1200 सहाबा शहीद ना होते, खालिद इब्न वलीद जमामा में जाकर झगड़ा करते, मुसलमा इब्न कज़्ज़ाब के बोटियां टिके ना कीते जाते। गिरामी कदर हालात, ये मसला बहुत बड़ा मसला है। सहाबा किराम की शहादतों से बात वाज़ेह हो गई कि यही मुसलमानों का बुनियादी मसला है। अगर इस पे आंच आई, इस पे हमला हुआ तो याद रखिए अभी तो अहले सुन्नत पुरअमन है, लेकिन ये पुरअमन का जो हमारे ऊपर लिबास है ये उतार दिया जाएगा। आका की नबूवत, खत्म नबूवत पे हमला करने वालों के लिए गिरामी कदर हज़रात, हम ये एहतजाज रिकॉर्ड करा रहे हैं कि हमारे जितने अकादरीन, जितने आका के गुलाम वहां पे बैठे हैं, उनके साथ अगर ताकत का इस्तेमाल हुआ तो फिर जिम्मेदार वक्त की हुकूमत होगी। उनके मुतालबात को तस्लीम किया जाए और आशिकाने मुस्तफा यहाँ पर मौजूद है और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस और इज्जत पर पहरा देने के अहद के लिए यहाँ पर मौजूद है। चंद बातें मैं आपके सामने गोशगुजार करूँगा, बच्चों से आपको समाप्त कर लें। ये तो हो गया, हमने एहतजाज कर लिया, एहतजाज रिकॉर्ड करवा दिया। हमारे कायदीन उधर फैजाबाद चौक में बैठे हुए हैं, बुजुर्ग हमारे पहले भी बैठे थे, आज भी बैठे हैं। वो अपनी जात के लिए नहीं बैठे, ना कोई अपना औहदा लेने के लिए, कोई उनकी अपनी साथी डिमांड नहीं है। वो सिर्फ इस बात पे बैठे हैं कि जिस जालिम ने ये तजवीज़ दी या जिन्होंने मिलकर खत्म नबूवत के मसले को छेड़ा और तरमीम करने की कोशिश की, उन बेईमानों को बेनकाब किया जाए। क्या आप ये उनके मुताबिक के साथ अपनी आवाज मिलाते हैं? उन सब बेईमानों को बेनकाब किया जाए जिन्होंने ये शुरा मसले जो आज से कई साल कबल 1970 की असेंबली में हमारे बुजुर्गों ने, मौलाना शाह नूरानी सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह और मौलाना अब्दुल खान नियाज़ी रहमतुल्लाह अलैह, हमारे बुजुर्गों ने ये मिलकर उस असेंबली में एक कानून बना दिया कि मिर्ज़ई काफिर है। कोई भी ग्रुप हो, कोई भी उसकी सूरत हो, जिस सूरत में भी हो, जो भी आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खातमुन नबीयीन पर जिसकी अकीदे में जरा सा भी शक हो गया, वो मुसलमान नहीं है, वो मुसलमान नहीं हो सकता, वो मुसलमान नहीं है। तो आज इन्होंने कैसे जुर्रत की इस असास मसले को छेड़ने की? ये हमारा एहतजाज उन बुजुर्गों के साथ जो फैजाबाद में बैठे हुए हैं, हमारी आवाज उन तक ये पहुंच रही है इंतजामिया के जरिए, एजेंसियों के जरिए, और एजेंसी और इंतजामिया को ये बताना चाहते हैं अगर हमारे बुजुर्गों के मुतालबात तस्लीम न किए गए या अगर तो आपने कुछ तशद्दुद का रास्ता इख्तियार किया या उनको छेड़ा, तो याद रखो ये मुल्क आपका नहीं है, ना हुक्मरानों का है, ये मुल्क रसूलुल्लाह के गुलामों का मुल्क है। मुनकरे खत्म नबूवत हो, हम उसे काफिर भी जानते हैं और मुर्तद भी जानते हैं। लब्बैक या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातिर आने वाले इस जुमले पर जोर से कहें लब्बैक या रसूलुल्लाह, लब्बैक या रसूलुल्लाह। और इख्तिसार के साथ ही मैं आपके सामने अर्ज करूंगा और उस तरतीब को अपने ज़हन में जरा बैठा लेना है। जो भी इनकार खत्म नबूवत रखता है वो ना हमारा मामा लगता है ना हमारा चाचा लगता है, खा ऊपर से नीचे तक का कोई भी हो, खत्म नबूवत के हवाले से हम किसी के साथ इत्तेहाद बिल्कुल नहीं करना चाहते। मुजव्विज़ीन नबूवत हो या मुद्दईन नबूवत हो या वो मुब्तदीन नबूवत हो या
الرحمن الرحیم۔ دوستوں بزرگوں، تساں سارے بھائیاں نے علماء کرام دی عالمانہ اور فاضلانہ گفتگو اور عقائد و جوش نال بھری ہوئی گفتگو نو سماعت کرنے کی سعادت حاصل کی۔ تسی بڑے افضل والا اور خوش نصیب لوگ ہو جڑے اس احتجاج کے اندر شریک ہو۔ الرحمن الرحیم۔ دوستوں بزرگوں، تساں سارے بھائیاں نے علماء کرام دی عالمانہ اور فاضلانہ گفتگو اور عقائد و جوش نال بھری ہوئی گفتگو نو سماعت کرنے کی سعادت حاصل کی۔ تسی بڑے افضل والا اور خوش نصیب لوگ ہو جڑے اس احتجاج کے اندر شریک ہو اور اپنا نام اس لسٹ لکھوا رہے ہیں۔ ساڈے اس احتجاج کی مقصد کیے، غرض و غایت کیے کہ جو ساڈے بزرگ علماء اسلام آباد کے اندر راولپنڈی کے اندر موجود نے، فیض آباد چوک تے جو تشریف فرما نے، وہ نہ گورنمنٹ کو نوکریاں مانگتے ہیں، نہ کوئی مراعات طلب کر رہے ہیں، نہ کوئی دنیاوی عہدہ مانگتے ہیں، صرف ایک ہی ڈیمانڈ ہے انہوں نے کہ ختم نبوت دے قانون نو چھیڑن والا بندہ جو ہے اس کو چھٹی کرائی جائے۔ اگر حکومت مخلص ہے تے اس بندے دی ایڈی حفاظت کی حکومت کو ضرورت کی ہے۔ اسی انہوں نے تمام مطالبات جو شرعی قوانین کے اندر ہون گے، اسی انشاءاللہ العزیز انہوں نے ساڈا مقصد ہے کہ اسی اتھے احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں کہ بھئی اسی انہوں نے تے جتنی دیر تک انہوں نے مطالبات پورے نہ ہوں گے، پوری دنیا کے سنی اللہ نے فضل و کرم نال انہوں نے دوسری یہ کوئی نہ سمجھے کہ وہ بندے تھوڑے نے یا میں لڑتے پہ ایک بندہ کہتا کہ یہ تو سنیوں کا آدھا مولوی ہے۔ بابا جی خاتم صاحب کے بارے کہہ رہے تھے کہ یہ آدھا مولوی ہے۔ میں آگیا ہوں پترہ کون ہوں تو میں نے دسنا باجے تھے ادھا گئی۔ سبحان اللہ! کوئی نہیں سمجھ آئی نہیں پچھتا جب ادھا سارا تو کیا اسحاب لا آجے تھے ادھا مولوی کہہ رہا ہے، میں مولوی کہہ رہا ہے۔ باجے مولوی صاحب وہ سنیاں چکے ہیں جنہیں اچھے نے چلو ادھا ہی مارنا پتر جو سارا کر گیا جنہوں نے ہوش نہیں رہی۔ اجے سنیا دا آدھا بھی برداشت نہیں سنیوں اسی اس گل تے فخر کرنے کہ اللہ نے سانو علماء ربانی علماء حق عطا فرمایا، اور یہ کسی بھی قوم دی خوش نصیبی ہوتی ہے اور یہ اس کی شربت اور دولت ہوتے ہیں علماء کرام۔ اور الحمدللہ یہ جو سلسلہ ہے نا اسی خوش نصیب ہاں کہ ساڈے دور ساڈے تے آزمائش آئی۔ عزیزوں اللہ فرمانے والا نبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات۔ اللہ اپنے بندیاں کو آزمائش سے مبتلا کرتے ہیں، ساڈی ایک اطلاع ہے اس وقت۔ اور حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بعد پہلا فتنہ اور حضور کے زمانہ اطہر ظاہری کوئی اصلاحات ہو گیا جو جنگ یمامہ کے اندر بیٹل آف یمامہ جس کو کیا جاتا ہے ہسٹری کے اندر، تو حضرت خالد بن ولید اور حضرت ابوبکر صدیق ختم نبوت دے مسئلہ ہوتے گل کرنا واسطے بھی ضروری ہوتا ہے کہ بندہ صدیق اکبر کا نوکر ہو گئے۔ یہ گل بھی یاد رکھے کہ اس مسئلے ہوتے گل کرنا واسطے انہوں کا تابعدار ہونا شرط ہے کیونکہ سنت کو خوش ہوئی۔ اس دور جاب میں پہرا دیتا جدو دین کی ترمیم کرنے کی کوشش کی تو صدیق اکبر شروع ہوئے، پھر جدو یزید نے ترمیم کرنا چاہیے
تو حق والے کی طرف حضرت حسین آئے، سبحان اللہ، اس پاس یزید سی باطل کی طرف حق کی طرف حضرت حسین آئے۔ پھر ایک وقت آیا جدوں خلق قرآن دے مسئلہ ہوتے باطل کی طرف بادشاہ سن تے علماء کی طرف ایک عالم ربانی آئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرات محترم، علماء ربانی نے ہر دور دے اندر تقالیف پڑھیاں اور دین دے نام تے حضرت حسین بن علی تو لے کے ہر دور دے اندر حق والیاں نے اپنی جاناں قربان کی دی۔ حضرت امام احمد حنبل نے اپنی پیٹھ تے کوڑے کھائے تے دین واسطے، اور حضرت مجدد الثانی رحمۃ اللہ علیہ نے فتنہ اکبر دین الہی کے خلاف ہندوستان کے اندر علم جہاد بلند کیتا، جیل دیا سخطاں برداشت کی دیا۔ حضرت علامہ فضل حق خیر آبادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ جنہاں کی قبر حج کی جزیرہ ایمان دے اندر اس بات کی گواہ ہے کہ علماء اہل سنت ہر دور دے اندر دین واسطے قربانیاں دیتے ہیں۔ اعلیٰ حضرت امام محمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اشیخہ دے وارث سید نعیم الدین مراد آبادی رحمۃ اللہ علیہ، پھر جب اس دور دے اندر مرزا قادیانی کا پوتا انگریز نے اس پاک سرزمین میں لایا تو علماء اہل سنت کی طرف پیر سید مہر علی شاہ صاحب تاجدار گولڈا آپ نے عالم حق بلند فرمایا، اور اس طرح اس دور کے اندر یہ بھاری ذمہ داری اہل سنت نے کندھے لائی ہے۔ بھائیو، اس ذمہ داری کو پوری طرح اٹھانا سے ہر سنی تیاری کرو۔ علماء کا کام ہے مسئلہ بیان کرنا، علماء کا کام ہے تواڈے سامنے حق رکھنا، اور عوام کا حق ہے کہ علماء کے ہاتھ ہاتھ پا کے
بیٹھے چپ کر کے سنا تے جے نعرہ مارنا ہوتا جے تے نہیں ماریا کرو کہ سنیاں دا حق بن جائے تاجدار ختم نبوت زندہ باد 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 توجہ ہے کہ کوئی نہ عزیزان محترم ساڑھے میں ذمہ داری ہے کہ اس زور کے باطل نے اس زور کے حق والے نے للکارے ہے اس نے چھیڑ کے چیک کرنا چاہا کہ یہ حرارت باقی ہے یا نہیں اس بڑھے کو دسو کہ محمد عربی کے غلامہ آج یہ حرارت ایمانی باقی ہے نہ قانون کو چھیڑن والے نو چھوڑا گے کہ نہ ہوتی حمایت کرنے والے نو چھوڑا گے غلامی رسول میں بہت بھی قبول ہے غلامی رسول میں بہت بھی قبول ہے غلامی رسول میں بہت بھی قبول ہے ایک فیض آباد چوک نہیں ہر چوک فیض آباد کا چوک بن جائے گا یہ حکومت وجہ بھولے کملیات وجہ محمد مصطفیٰ کے غلامہ نے جذبہ ایمانی کو تقریر کی تھے آجے تینو خبر کی ہے کہ محمد مصطفیٰ کے غلام اپنا تن من دھن تے ہر چیز کیا مسجدہ کیا امامت کیا خطابت کیا دکانہ کیا زمین ساڑھی ہر چیز ساڑھا مال تے جان جو اولاد مدینے نے تاجدار کو قربان